लोग आया करेंगे और तेरी जेब में खुद पैसे डाल के जाएंगे। तू देखता रह जाएगा तू कि लोग आएंगे और तेरी जेब में पैसे डाल के चले जाएंगे। हो सकता है तुझे मिसाल के तौर पर तेरा 1000 रुपये बना है, कोई हो सकता है 5000 डाल के चला जाए, खुद बंदा आएगा और तेरी जेब में पैसे डालेगा। दोस्तों मैंने देखा कि एक मजदूर है, ठीक है, मतलब मेरे पास आया ना, तो मैंने देखा कि मजदूर है और कुछ शिकायत कर रहा है, यानी कि हम एक जगह इकट्ठे हुए ना, दुकान थी, तो दूसरे बंदे से बात कर रहा है कि यार मैं मजदूरी करता हूँ, देखो लोग बड़े बड़े होटलों में जाते हैं, यानी कि खरीदारी करते हैं, बड़े बड़े स्टोरों पे जाते हैं, वहाँ पर ना कोई मतलब रेट करते हैं ना बारगेनिंग करते हैं, इसी तरह बिल बनता है जनाब देकर, साथ टैक्स भी देते हैं। अब किसी होटल में जाते हैं, वहाँ पर 10,000 का खाना खाकर 2,000 रुपये टिप भी देते हैं, लेकिन हम जैसे मजदूरों को लोग वो कहते हैं ना कुत्ते के भाव, अल्लाह माफ़ करे ये लफ्ज़ मुझे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, यानी एक आवारा फिर रहा होता है ना कुत्ता, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, गलत बात है, मैं कहता हूँ, मानता हूँ, उस तरह का बिहेव करते हैं, उस तरह का बर्ताव करते हैं। एक अगर हमारी 50 रुपये मजदूरी बनती है तो कहते हैं 20 ले लो, यानी बेचारा शिकायत कर रहा था। तो मैंने बीच में छलांग लगाई, मैंने कहा एक अमल है छोटा सा, 5 मिनट का भी नहीं है, बल्कि 5 मिनट कहना भी गलत है जी, मैं समझता हूं कि ये 1 मिनट का भी अमल नहीं है। मैंने कहा अगर तू ये कर लिया करे, फिर उसने मेरी तरफ रुख कर लिया, कहने लगा अच्छा हो जाएगा। मैंने कहा होगा, और आप हैरान रह जाओ करोगे कि लोग आए करेंगे आपसे, भाव ताव को छोड़ो, यानी 50 बने हैं ना तो 20 कहते हैं ले लो, लोग आया करेंगे और तेरी जेब में खुद पैसे डाल के जाएंगे। तू देखता रह जाएगा तू कि लोग आएंगे और तेरी जेब में पैसे डाल के चले जाएंगे। हो सकता है तुझे मिसाल के तौर पर तेरा 1000 रुपये बना है, कोई हो सकता है 5000 डाल के चला जाए, खुद बंदा आएगा और तेरी जेब में पैसे डालेगा इंशाअल्लाह ताला। मैं अब आपको अमल बताता हूँ, आगाज बिस्मिल्लाह से नहीं किया, बस जज्बाती होकर पहले ही मैं शुरू हो गया। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हर उसको इजाज़त है जो वीडियो पूरी देखेगा और लाइक कर दे, बस इसके बगैर मैं नहीं समझता कि आप अमल में कामयाब हो सकते हैं। और जो बंदा ज़्यादा डॉक्टर है, कहता है यार अल्लाह की कुरान की आयत है या कुरान के वजीफ़े हैं या हदीस है, तुम कौन होते हो इजाज़त देने वाले, उसको मेरे वीडियो में आने की ज़रूरत नहीं है जी, वो कुरान से संपर्क करे जी। देखिए कुछ वज़ाइफ होते हैं जो दुनिया वालों ने वजीफ़े करके अमल पढ़ पढ़ के हासिल किए होते हैं, फिर वो इतना तो उनसे पूछना चाहिए ना। अब मिसाल के तौर पर मैं घर के बाहर जो मेरी दहलीज है वहाँ पर कुछ चीज़ मैं रख देता हूँ, कोई बंदा आए उठा के ले जाए, वो तो चोरी होगी ना। हाँ, दरवाज़ा बजाए कहे भाई ये मुझे दे दो, इजाज़त दे दो, मैं कहूँगा ठीक है ले जाओ। एक बार एक अलमारी थी लकड़ी की, पुरानी हो चुकी थी, तो मुझे ज़रूरत ना रही, एक दो बंदों को मैंने कहा ना कि भाई तुम ले लो, कहने लगे नहीं हमें नहीं चाहिए, तो मैंने फिर घर के बाहर रखवा दी जी। अब 2 दिन वो पड़ी रही, तीसरे दिन दरवाज़ा बजा, एक बंदा आया, कहने लगा भाई ये अलमारी आपकी है, मैंने कहा नहीं हमारी तो नहीं है। फिर कहने लगा क्यों बाहर पड़ी है, तो मैंने उसे बताया कि भाई ये हमने हमारी थी, अब छोड़ दिया, अब हमारी नहीं है, हमने जो मर्जी ले जाए। तो कहने लगा इजाज़त है जी। वही साहब हुआ ना, लोग कहते हैं तुझसे इजाज़त क्यों लूँ, अच्छा इजाज़त है मैं ले जाऊँ, मैंने कहा ठीक है, एज यू विश यू गुड लक जी। तो ले गया फिर वो। तो अब बंदा ये कहे कि ये कुरान हदीस है, तो वज़ाइफ जो तरीक़ेकार हैं वो तो हम बता रहे हैं, कुरान है तो फिर कुरान सीधा सीधा पढ़ जाओ, लेकिन तरीके जो होते हैं ना वो उसकी इजाज़त होती है, हाँ इस तरह कर लो उस तरह कर लो, समझ गए ना। अच्छा, उस मजदूर को मैंने अमल बताया, मैंने कहा कि खुद तुम्हारी जेब में लोग पैसे डालेंगे, तू हैरान रह जाया करेगा जी। तो अब यहाँ पर एक आपको मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि ये बात, ये वजीफ़ा मैंने पहले कई बार बताया होगा, लेकिन दूसरे वजीफ़ों के साथ, लेकिन अब जो मैं बता रहा हूँ ना ये वो वजीफ़ा है कि मैं कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आपको याद रखोगे आप, अगर आप मजदूर हो, अगर आप फैक्ट्री के मालिक हो, अगर आप फैक्ट्री में मुलाजम हो, अगर आपका कोई दफ्तर है, अगर आप घर में पार्लर चलाती हो, हमारी बहन हो, या कोई भी आप काम करते हो, एक अमल कर लो, 5 मिनट का नहीं 2 मिनट का वजीफा है। अमल आप बताता हूँ, गुजारिश है लाइक लाजमी करें, एक कमेंट करके अपना और शहर का नाम बताया करें, आपको इजाज़त हो जाएगी। लो जी, अमल इस तरह है कि कुरान पाक की सूरत है सूरह कुरैश, इस तरह करने को मेरा दिल करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम,
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اچھا جی، یہ میں پہلے دیکھیں جو پہلے میں نے کئی بار بتایا ہوا ہے، لیکن پھر بتا دیتا ہوں برکت کے لیے کہ کھانا کھانے سے پہلے بھی ایک بار پڑھیں اور بعد میں بھی. آپ کا انشاءاللہ پیٹ ٹھیک رہے گا، معدہ ٹھیک رہے گا، جسم ٹھیک رہے گا، موٹاپا نہیں آئے گا، بادی گیس تبخیر نہیں ہوگی، صحت ٹھیک رہے گی. آپ کی عمر اگر مطلب 70 سال ہوگی تو ہو سکتا ہے آپ 40 کے نظر آئیں. اس طرح ہوتا ہے نا، میں مثال دے رہا ہوں. اگر 50 سال کے ہیں تو ہو سکتا ہے 25 کے نظر آئیں. ٹھیک ہے، اسی طرح. تو ایک تو یہ فائدہ ہے. دوسرا، آپ اگر اس میں تھوڑا بہت نقص ہوگا، کوئی فوڈ پوائزننگ ہوگی، وہ ختم ہو جائے گی. اور جو پہلے پڑھو گے 7 نسلیں آپ کی رزق کھائیں گی، ختم نہیں ہوگی. بعد میں پڑھو گے آپ کی صحت پر اچھے ایفیکٹ پڑیں گے. ایک. اور دوسرا، اس مزدور کو جو میں نے عمل بتایا، میں نے کہا جو بھی کام کرنے لگو نا، یعنی مثال کو بندہ آ گیا تو اس سے مزدوری کروا رہا ہے، صرف ایک مرتبہ یاد کر لے. 4 لفظ ہیں. کیا ہیں؟ 4 لائنیں ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. اب دیکھیں، میں چپ کروں گا، اس طرح آپ نے پڑھنی ہے. یہ دیکھیں، اب میں نے یہ منہ بند کیا ہے نا، یہ میں پڑھ رہا تھا، یعنی اس طرح پڑھنا ہے کہ اس طرح آپ کی زبان نہ ہلے. لإیلاف قریش ایلاف، یہ زبان جو ہے نا یہ بند کر لیں، دل میں پڑھیں. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. اب دیکھیں، میری تو زبان اس لیے ہل رہی ہے کہ میں نے آپ کو سنانا ہے. میں نے اس مزدور کو بتایا کہ اگر کوئی مثال کو تو ریڑھی چلاتا ہے، اس میں سامان لاتا ہے، تیری 100 مزدوری بنی ہے، 50 بنی ہے، 500 بنی ہے، کوئی نہیں ہے، اس کو بتا کے یہ مزدوری ہے. یا جیسے ہی بندہ ہے فوراً دل میں پڑھ لے. یہ 4 لائنیں ہیں. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. یہ بس 4 لائنیں ہیں. تو یہ 4 لائنیں ہیں. ٹھیک ہے. اور ہاں، تلفظ میں غلطی نہیں کرنی. ایک بار صحیح طریقے سے اس کو رٹ لیں، یاد کر لیں. جب بھی کوئی کام آپ کا آئے، آپ کپڑے سلائی کرتی ہیں، ہماری بہن ہے، پارلر ہے، دل میں پڑھیں. پھر کمال دیکھ لیجئے گا، یعنی کہ لوگ خود آپ کے جیبوں میں پیسے بھریں گے کہ یہ لو بھائی کتنے پیسے ہوئے. 100 روپے جی، یہ لیں جی، یہ لیں. 200 روپے رکھ لیں، 150 روپے رکھ لیں، یہ لیں جی. یعنی اس طرح اللہ پاک آپ کی مدد فرماتے ہیں. لیکن یہ فائدہ تبھی ہوتا ہے جو بندہ کرتا رہتا ہے. جی، ایک تو میں پہلے بھی کئی وظائف میں نے ویڈیوز میں نے بتایا کہ کھانا کھانے سے پہلے اور بعد میں لازمی پڑھیں، 1 بار یا 3 بار. ایک یہ کریں، اور دوسرا یعنی اگر وہ پہلے پڑھیں گے تو انشاءاللہ رزق میں کمی نہیں ہوگی، بعد میں پڑھیں گے آپ کی صحت ٹھیک رہے گی. ظاہر ہے اب بندے کے پاس دولت ہو، رزق ہو، کوٹھیاں کار، بینک بیلنس ہوں، صحت نہ ہو، تو پھر وہ کیا کرے گا؟ اس کا تو پھر فائدہ نہیں ہے. اسی طرح کہ آپ جب بھی کوئی کام کر رہے ہیں، یعنی کہ مزدوری ٹائپ یا اپنا ہی کوئی کام ہے، آپ دکان پر بیٹھے ہیں، گاہکوں کا رش ہے، اب اس میں کیسے پڑھیں؟ ایک بار کوئی وقت نکال کے نا، اس میں کوئی گیپ، یہ کتنا لگتا ہے ٹائم؟ دیکھیں آپ مجھے بتانا کتنا ٹائم لگا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. کتنا ٹائم لگا ہے؟ کمنٹ میں آپ نے بتانا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ 20 سیکنڈ لگ گئے ہوں گے. تو بندہ پڑھ لے، انشاءاللہ تعالی مال، دولت، رزق، پیسہ، سارے وظیفوں کا یہ بادشاہ عمل ہے. انشاءاللہ تعالی جو کرے گا خود اس کا نظارہ کر لے گا. دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ یہ عمل کرو گے اور فائدہ اٹھاؤ گے. مجھے دعاؤں میں لازمی یاد رکھنا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.